अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। आप सबका खैर मकदम है आपके अपने चैनल चौक एंड डस्टर एकेडमी पर। हम उम्मीद करते हैं आप सब खैर आफियत होंगे। आज के हमारे इस क्लास में हम पढ़ेंगे फैज़ अहमद फैज़ के बारे में। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे जो फैज़ अहमद फैज़ जो है इनका असल नाम क्या था। तो फैज़ अहमद जो है इनका असल नाम फैज़ अहमद था। और तखल्लुस की बात करेंगे, इनका तखल्लुस क्या था। तो फैज़ इनका तखल्लुस था। तो फैज़ अहमद फैज़ के नाम से जाने जाते हैं। तो फैज़ अहमद फैज़ की अगर हम पैदाइश की बात करेंगे 1911 ईस्वी में इनकी पैदाइश हुई है। सियालकोट पाकिस्तान में इनकी पैदाइश हुई है। और इनके इंतकाल की बात करेंगे 1984 ईस्वी में लाहौर के एक हॉस्पिटल में लाहौर के एक हॉस्पिटल में जो है इनका इंतकाल हुआ है 1984 ईस्वी में। तो फैज़ के जो वालिद थे उनका नाम था सुल्तान मोहम्मद ख़ान। फैज़ अहमद फैज़ के वालिद का नाम था। और फैज़ अहमद फैज़ उर्दू अदब के बाज़ नाक़दीन के नज़दीक मिर्ज़ा गालिब और डॉक्टर इकबाल के बाद उर्दू के सबसे अजीम शायर है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कितने जो फैज़ अहमद फैज़ थे उर्दू अदब के बाज़ नाक़दीन यानी कि गालिब और इकबाल के बाद अगर हम बात करेंगे उर्दू के सबसे अजीम शायर है मोमिन ख़ान फैज़ अहमद फैज़। तो इसके बाद अगर हम बात करेंगे फैज़ अहमद फैज़ ने 1927 ईस्वी में मिशन हाई स्कूल से फर्स्ट डिवीज़न में इंटरमीडिएट पास किया था। तो जो फैज़ अहमद फैज़ थे इन्होंने 1927 ईस्वी के अंदर मिशन हाई स्कूल से फर्स्ट डिवीज़न में इंटरमीडिएट पास किया था। और फैज़ अहमद फैज़ ने 1931 ईस्वी में गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से बीए ऑनर्स अरबी में किया था। और इन्होंने जो है 1931 में गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से बीए ऑनर्स अरबी में किया था। तो इसके बाद दिखेंगे आगे 1932 ईस्वी में अंग्रेज़ी में एमए किया, यानी कि इन्होंने जो है अंग्रेज़ी में एमए किया था 1932 ईस्वी में। और बात करेंगे इसके बाद जो है इन्होंने ओरिएंटल कॉलेज लाहौर से अरबी में भी एमए किया था। तो बात करेंगे सबसे पहले जो है 1932 में इन्होंने अंग्रेज़ी में एमए किया था, लेकिन उसके बाद जो है ओरिएंटल कॉलेज लाहौर में अरबी में उसके बाद एमए किया था। तो उसके बाद अगर हम देखेंगे 1935 ईस्वी में आपने मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज अलीगढ़ में अंग्रेज़ी व बरतानवी अदब के लेक्चरर की हैसियत से मुलाजमत की। और फिर हैली कॉलेज लाहौर में 1935 में इन्होंने जो है मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज अलीगढ़ में क्या किया था, अंग्रेज़ी व बरतानवी अदब के लेक्चरर की हैसियत से मुलाजिम हुए थे। इन्होंने यहाँ पर मुलाजमत की है। और फिर हैली कॉलेज लाहौर में यहाँ पर भी जो है इन्होंने मुलाजमत की है। और इसके बाद बात करेंगे फैज़ अहमद फैज़ ने 1936 ईस्वी में सज्जाद ज़हीर और साहिबजादा महमूद उल ज़फ़र के साथ मिलकर अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन तहरीक की बुनियाद डाली। जो फैज़ अहमद फैज़ है इन्होंने 1936 ईस्वी में सज्जाद ज़हीर के साथ साथ और साहिबजादा महमूद उल ज़फ़र के साथ मिलकर अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन तहरीक की बुनियाद डाली थी। और बात करेंगे फैज़ अहमद फैज़ तरक्की पसंद तहरीक के बानियों में से शामिल थे। तो इनके बानियों में शामिल थे फैज़ अहमद फैज़, तरक्की पसंद तहरीक के बानियों में शामिल थे फैज़ अहमद फैज़। इसके बाद आप देखेंगे फैज़ अहमद फैज़ ने 1941 ईस्वी में लबानी नचाद बरतानवी शहरी इलियस जॉर्ज से श्रीनगर में शादी की। फैज़ की तरह इलियस भी शोबे तहकीक से वाबस्ता थी और इनकी शायरी और शख्सियत से मुतासर थी। यानी कि फैज़ अहमद फैज़ जो है इन्होंने 1941 ईस्वी में लबनानी नचाद बरतानवी शहरी इलियस जॉर्ज जिनका नाम था इससे शादी की थी श्रीनगर में। तो फैज़ की तरह इलियस भी जो है जो इनकी ज़ौजा थी ये भी शोबे तहकीक से वाबस्ता थी और इनकी शायरी यानी कि फैज़ अहमद फैज़ की शायरी और इनकी शख्सियत से बहुत मुतासर थी। 1942 ईस्वी में आपने फ़ौज में कैप्टन की हैसियत से मुलाजिमत इख्तियार की। तो 1942 ईस्वी में अगर हम देखेंगे फैज़ अहमद फैज़ ने फ़ौज में कैप्टन की हैसियत से मुलाजिमत इख्तियार की। इसके बाद आगे देखेंगे दूसरी जंग अजीम से दूर रहने के लिए आपने अपने लिए महकमा ताल्लुकात आमा में काम करने का इंतखाब किया। यानी कि फैज़ अहमद फैज़ की अगर हम बात करेंगे दूसरी जंग अजीम से दूर रहने के लिए इन्होंने यानी कि जो फैज़ अहमद फैज़ है इन्होंने अपने लिए महकमा ताल्लुकात आमा में काम करने का इंतखाब किया था। उसके बाद 1943 ईस्वी में फैज़ मेजर और फिर 1944 ईस्वी में लेफ्टिनेंट कर्नल हुए। यानी कि 1943 ईस्वी में जो है फैज़ अहमद फैज़ मैनेजर हुए
اور اس کے بعد 1944 عیسوی میں لیفٹیننٹ کرنل ہوئے. تو 1947 عیسوی میں پہلی کشمیری جنگ کے بعد آپ فوج سے استعفیٰ ہو کر لاہور آ گئے. تو بات کریں گے فیض احمد فیض کے بارے میں. 1947 عیسوی میں پہلی کشمیر جنگ کے جو ہے بعد یہ جو فیض احمد فیض ہے انہوں نے فوج سے استعفیٰ ہو کر جو ہے فوج سے استعفیٰ دیا تھا اور اس کے بعد لاہور چلے آئے تھے. تو 1951 عیسوی میں لیاقت علی خان 1951 عیسوی میں لیاقت علی خان کی حکومت کا تختہ پلٹنے کی سازش میں فیض احمد فیض کو گرفتار کیا گیا تھا. یعنی کہ 1951 عیسوی میں جو لیاقت علی خان کی حکومت تھی اس دوران اس کا تختہ پلٹنے کی سازش میں جو ہے فیض احمد فیض کو جو ہے گرفتار کر لیا گیا تھا. تو اس کے بعد اگر ہم دیکھیں گے فیض احمد فیض جو ہے 1955 عیسوی میں قید سے رہا ہوئے. تو ان کو جو ہے گرفتار کب کیا گیا تھا؟ 1951 عیسوی میں جو ہے ان کو گرفتار کر لیا گیا تھا اور اس کے بعد جو ہے ان کو کب چھوڑا گیا، یعنی کہ ان کو قید سے رہا کب کیا گیا؟ تو 1955 عیسوی میں. تو اس کے بعد فیض کو دوبارہ 1958 عیسوی میں سیفٹی ایکٹ کے تحت گرفتار کیا گیا، یعنی کہ اس کے 3 سال بعد، یعنی کہ اس کو جو ہے رہا کر دیا گیا تھا قید سے، تو اس کے 3 سال بعد پھر سے جو ہے دوبارہ جو فیض احمد فیض ہے ان کو سیفٹی ایکٹ کے تحت پھر سے گرفتار کیا گیا 1958 میں. تو اس کے بعد فیض کو بین الاقوامی لینن انعام سے 1926 عیسوی میں نوازا گیا. تو فیض احمد فیض جو ہے ان کو بین الاقوامی لینن انعام سے کب نوازا گیا تھا؟ 1926 عیسوی میں اس انعام سے ان کو نوازا گیا تھا. اور فیض نے انگلستان، روس، الجزیرہ، مصر، لبنان اور ہنگری کا سفر 1964 میں کیا تھا. یہ سارے سفر جو ہے فیض احمد فیض نے کب کیے تھے؟ تو 1964 عیسوی میں. تو اس کے بعد دیکھیں گے فیض پر راول پنڈی سازش کا مقدمہ چلا تھا. آپ سبھی کو پتہ ہے جو فیض احمد فیض ہے ان پر جو ہے راول پنڈی سازش کا مقدمہ چلا تھا. تو آگے دیکھیں گے ان کے شاعری کے مجموعے، جو شاعری کے مجموعے ہیں ان کے، آپ سبھی کو پتہ ہے ان کے 7 شعری مجموعے ہیں. تو ان کو ہم ایک ایک کر کے دیکھیں گے. سب سے پہلا جو ہے نقش فریادی ان کا پہلا شعری مجموعہ ہے. نقش فریادی ان کا پہلا شعری مجموعہ ہے 1941. اور دوسرا جو ہے دستے صبا یہ ان کا دوسرا شعری مجموعہ ہے 1952. اس کے بعد زندہ نامہ تیسرا ان کا شعری مجموعہ ہے 1956. اس کے بعد دستے تہ سنگ چوتھا ان کا شعری مجموعہ ہے 1956. اس کے بعد سروادی سینا یہ 5واں ان کا شعری مجموعہ ہے 1971. اور اس کے بعد شام شہری یاراں یہ ان کا 6ٹھا جو ہے شعری مجموعہ ہے 1978. اور دیکھیں گے جو ان کا 7واں جو ان کا شعری مجموعہ ہے میرے دل برے مسافر یہ ان کا 7واں جو شاعری مجموعہ ہے 1981. اور بات کریں گے ان کی 7 مجموعے جو ہے، یعنی کہ ان کے شاعری مجموعے ٹوٹل 7 ہے جن کو ہم نے اوپر دیکھا ہے. ان کے 7 مجموعوں کو یکجا کر کے جو فیض احمد فیض ہے انہوں نے کلیات کے نام سے اس کو شائع کیا تھا. اس کلیات کا نام تھا نسخہ ہائے وفا. بہت امپورٹنٹ ہے نسخہ ہائے وفا جو ہے ان کی کلیات ہے فیض احمد فیض کی، جس میں 7 جو ہے شعری مجموعے شامل کیے گئے ہیں. اور اس کے بعد جو اسی نام سے اس کو شائع کیا گیا تھا، نسخہ ہائے وفا کے نام سے اس کو شائع کیا گیا. اور اس کے بعد دیکھیں گے فیض کی نثری تصنیف. فیض کی نثری تصنیف میں دیکھیں گے سب سے پہلے میزان ہے 1963. میزان 1963 اس میں فیض احمد فیض کے تنقیدی مضامین شامل ہے. اس کے بعد سلیب میرے دریچے میں 1972 یہ فیض احمد فیض کے خطوط کا مجموعہ ہے، سارے کیا ہے بہت ہی اہم ہے. اس کے علاوہ متاع لو قلم 1972 اس میں فیض احمد فیض کی مختلف تحریریں اور تقریریں شامل ہے. اور کیوبا جو ہے ان کا سفر نامہ ہے، بہت ہی اہم ہے 1974. کیوبا جو ہے فیض احمد فیض کا سفر نامہ ہے. اس کے بعد ہماری قومی ثقافت یہ نثری تصنیف ہے 1976. اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے فیض احمد فیض کی کچھ مشہور جو نظمیں ہیں ان کو ایک بار دیکھیں گے. جیسے تنہائی ہے، مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ، صبح آزادی ہے، انتظار ہے، ملاقات ہے، شیشوں کا مسیحا ہے، کتے ہیں اور رقیب سے. یہ ساری اس کے علاوہ بھی ان کی کئی نظمیں ہیں، لیکن یہ کچھ ایسی نظمیں ہیں جو کہ بہت ہی مشہور ہے. اس کے بعد ہم دیکھیں گے فیض کے متعلق جو ہے کچھ مختلف جو ہے آراء و خیالات ہم دیکھیں گے.
فیض کے متعلق مختلف آراء و خیالات۔ سب سے پہلے فیض کی شاعری رومان اور انقلاب کا حسین سنگم ہے۔ کس کا خیال ہے؟ نون میم راشد کا خیال ہے فیض احمد فیض کے بارے میں۔ تو فیض کی شاعری رومان اور انقلاب کا حسین سنگم ہے، نون میم راشد۔ اس کے بعد فیض احمد فیض ترقی پسندوں کے میر تقی میر تھے، یہ کس نے کہا ہے؟ تو مجروح سلطان پوری کا یہ خیال ہے۔ اور لاسٹ میں ہم دیکھیں گے فیض کا سب سے نمایاں خصوصیت ان کے خیالات کی سنجیدگی، شخصیت کا توازن اور شعری اعتدال ہے۔ یہ جو ہے جمیل جالبی کا خیال ہے فیض احمد فیض کے متعلق۔